अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दो ऐसे वाक़यात साथ साथ रूनुमा हुए हैं जिनका हमारी कौमी ज़िंदगी से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। एक तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है जिसमें परसेप्शन इंडेक्स, जिसमें बताया गया है कि पाकिस्तान में जो परसेप्शन है करप्शन का, वो माजी की हुकूमतों के मुकाबले में अब बहुत ज़्यादा गहरा हो गया है। और जो इंटरनेशनल एक वो पैमाना है उसमें पाकिस्तान मज़ीद नीचे चला गया है और वो बहुत तेज़ रफ्तारी से ज़्यादा नीचे गया है। उसकी जो आदाद शुमार हैं वो सामने आ चुके हैं। दूसरा जो पहलू है और जिसकी तरफ फवाद चौधरी साहब ने तवज्जो मबज़ूल कराई, उनका कहना ये है कि करप्शन नहीं हुई, बेसिकली जो हमारे यहाँ परसेप्शन है वो उसके फैलने की बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी में कमज़ोरी है। तो एक पहलू ये है, ये जो कानून की हुक्मरानी में कमज़ोरी है उसका एक नतीजा तो आपके सामने आ गया ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में, लेकिन इसके अलावा क्या होने जा रहा है और क्या हो रहा है इस तरह के कामों में और ये ऐसा हो क्यों रहा है, इस पर हम बात करेंगे। और इसी से मुंसलिक दूसरा जो पहलू है वो है पीडीएम का सरबराही इजलास, जिसके इख्तिताम पर गुफ्तगू करते हुए मौलाना फजल रहमान ने ये कहा कि हम अभी तहरीक अदम एतमाद पेश करने नहीं जा रहे। अमूमी तौर पर ख्याल ये था कि पीडीएम फौरी तौर पर तहरीक अदम एतमाद पेश करने का फ़ैसला करेगी और मुमकिन है कि पहले स्पीकर कौमी असम्बली को उनके ख़िलाफ़ पेश की जाए तहरीक अदम एतमाद। एक ख्याल ये था कि पहले पंजाब गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश की जाएगी, उसके बाद जो है वफाकी हुकूमत में पेश करके इस हुकूमत का ख़ात्मा कर दिया जाएगा। लेकिन उन्होंने बड़े दो टोक अंदाज में मौलाना फजल रहमान ने कह दिया कि हम अभी ये करने नहीं जा रहे। तो ये जो दो बुनियादी बातें हैं इनका आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है और इसी ताल्लुक़ की हम आपके सामने वजाहत भी करेंगे और बताएंगे कि बेसिकली जो इस वक्त मुल्क में एक जमूद की कैफियत है और मामलात आगे नहीं बढ़ रहे बेहतरी की तरफ और मामलात बिगड़ते चले जा रहे हैं, उसका सबब क्या है। जो पाकिस्तान जो डेमोक्रेटिक मूवमेंट की तरफ से तहरीक अदम एतमाद पेश करने के सिलसिले में जो खामोशी इख्तियार की गई और दो टोक अंदाज में कहा गया कि हम ये नहीं कि पेश करने जा रहे, तो इसका सबब क्या है। इसका एक ही और बुनियादी सबब ये है कि अभी तक जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके दरमियान किसी बुनियादी जो असूल हो सकते हैं तब्दीली के बाद होगा क्या, इस सिलसिले में अभी तक कोई इत्तेफाक राय नहीं हुआ। ये इत्तेफाक राय क्यों नहीं हुआ और इस इत्तेफाक राय के ना होने के क्या असबाब हैं, ये एक बहुत बुनियादी और बेसिक बात है। अगर हम ये समझ लेंगे तो हमें ये समझ में आ जाएगा कि पाकिस्तान में इस वक्त जमूद की कैफियत क्यों है और मामलात बेहतरी की तरफ क्यों नहीं जा रहे। हमने पहले भी अर्ज़ किया, फिर अर्ज़ किए देते हैं कि देखिए बात क्या है। बात ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में एक ये तारीख़ी मोड़ है हमारी तारीख़ का। किस एतबार से? इस एतबार से कि ये पहली बार है कि किसी एक हुकूमत को गिराकर कोई दूसरी हुकूमत लाने का या ख़ुद को पेश करने का काम नहीं हो रहा। ये पहली बार हो रहा है। इससे पहले इस बीच में होगा कि कोई मौके से फ़ायदा उठाना चाहता हो, लेकिन जो बेसिक स्टेक होल्डर्स हैं जैसे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इस्टेब्लिशमेंट और मौजूदा हुकूमत, ये जो 3-4 फरीक हैं, इन 3-4 फरीक़ों में होना तो ये चाहिए था, जो रिवायत है वो ये कि पीटीआई की हुकूमत के जगह लेने के लिए मुस्लिम लीग अपने आप को पेश कर देती। तो ये नहीं हो रहा। ये नहीं हो रहा इसीलिए हुकूमत तब्दील नहीं हो रही। और ये क्यों नहीं हो रहा? ये इसलिए नहीं हो रहा कि जो स्टेक होल्डर्स हैं, मामले के जो फ़रीक़ैन हैं, इनके दरमियान किसी यानी इस हुकूमत की तब्दीली के बाद क्या होना है इस पर इत्तेफाक राय नहीं हो रहा। और वो क्या होना है, मसलन पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से क्या इसरार है।
ان کی طرف سے اصرار یہ ہے کہ آئیے ہم پہلے ایک اتفاق رائے کریں، کسی فیصلے پر پہنچے، اور وہ اتفاق رائے کوئی چھوٹا موٹا نہ ہو، وہ ایک سوشل ایگریمنٹ کی طرح کا اتفاق رائے ہو۔ مثلا کیا سوشل ایگریمنٹ ہو؟ سوشل ایگریمنٹ یہ ہو کہ پاکستان کا الیکشن کمیشن آزاد اور خود مختار ہو، اس کے پروسیس میں کوئی مداخلت نہ کر سکے، انتخابی عمل آزاد اور خود مختار ہو، اور الیکشن کمیشن کے سوا اس میں کسی کی کوئی مداخلت نہ ہو، اور وہ جب الیکشن کرائے تو اس کے نتیجے میں عوام کی حقیقی رائے سامنے آ سکے۔ اور اس کے لیے کیا چیز ضرورت ہے؟ اس کے لیے ضرورت ہے پاکستان کے آئین میں ایک بیسک تبدیلی کی ضرورت ہے۔ تو اس بیسک تبدیلی پر اتفاق رائے ابھی تک نہیں ہو رہا، تو ایک اس کا رکاوٹ یہ ہے۔ ایک اور رکاوٹ کیا ہو سکتی ہے؟ ہائپوتھیٹیکلی ہم بات کر رہے ہیں، ایک اور رکاوٹ یہ ہو سکتی ہے کہ ایکسٹینشن کے معاملے پہ کوئی اتفاق رائے نہ ہو رہا ہو، تو یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ معاملہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو معاملات میں تاخیر اور پیدا ہو رہی ہے اور کسی فیصلے پہ نہیں پہنچ رہے، تو اس کے نتیجے میں کیا ہو رہا ہے؟ اس کے نتیجے میں ایک وہی ہوا جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ میں انڈیکیٹ ہوا ہے کہ پاکستان میں حکومت کی گرفت انتظامی معاملات پر بگڑتی چلی جا رہی ہے۔ کل کی نشست میں ہم نے اس پر بڑی تفصیل سے بات کی ہے کہ حکومت کی گرفت کمزور ہو رہی ہے، اور حکومت کی گرفت کے کمزور ہونے کے نتیجے میں قانون پر عمل درآمد کمزور ہو رہا ہے، مظلوم کو انصاف نہیں مل رہا، خود حکومت کو جو کام کرنا چاہتی ہے وہ نہیں کر پا رہی۔ ثانیہ مری اس کی بہترین مثال ہے۔ اس کے علاوہ جو بہت انڈیویجول واقعات ہو رہے ہیں، ایون وہ جو خاتون کا کیس ہے جس میں ابھی تک وہ امریکن نژاد جو وہ پاکستانی ہے جو جس نے خاتون کا گلا کاٹا تھا، وہ فیصلہ آگے نہیں بڑھ رہا، وہ فیصلے کی طرف نہیں جا رہا وہ کیس۔ تو بیسیکلی اگر حکومت ڈٹرمنٹ ہو، حکومت کے پاس یعنی عزم ہو کام کرنے کا، تو پھر اس طرح کی صورتحال نہیں ہو رہی۔ لیکن اس لل کی وجہ سے، اس خاموشی کی وجہ سے، اس بحران سنگین ہو رہا ہے اس کی وجہ سے، اور چیزیں آگے نہیں بڑھ رہی۔ تو یہ اس سچویشن کا جو پہلا نقصان ہے وہ یہ ہے۔ پھر دوسرا نقصان جس سے ہم سب سفر ہو رہے ہیں، سب متاثر ہو رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ معیشت تباہ ہوتی چلی جا رہی ہے۔ معیشت ہر آئے دن نیچے جا رہی ہے، اور نیچے جانے کا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ عام آدمی کی زندگی مشکلات کا شکار ہو رہی ہے، ان کا کچن ٹھنڈا پڑتا جا رہا ہے۔ اس وجہ سے بھی عوام کی بے چینی اور پریشانی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اور اس سچویشن کا جو اور بڑا اور برا نتیجہ نکل سکتا ہے وہ یہ ہے کہ ہماری حکومت پہ دباؤ بڑھے، اپوزیشن پہ دباؤ بڑھے، اداروں پہ دباؤ بڑھے۔ تو اس طرح کی سچویشن میں پھر کسی نہ کسی یعنی بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ معاملات ہاتھ سے نکل جاتے ہیں، اور ہاتھ سے نکل کوئی پھر اس پہ کوئی قابو نہیں پا سکتا، پھر اچانک کچھ چیز ہو سکتی ہے۔ عوامی بے چینی کا تو آپ کو ہم نے پہلے بھی عرض کیا، اس کی مثالیں پیش کی کہ مہنگائی مار گئی، تحریک خاموشی سے عوام کی طرف سے شروع ہو گئی ہے۔ یہ تحریک اگر مومنٹم پکڑتی چلی جاتی ہے اور اس میں سیاسی قیادت اس کو میسر نہیں ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کوئی بھی رخ اختیار کر سکتی ہے۔ تو یہ وہ معاملات ہیں، کسی فیصلے پر نہ پہنچنے کی وجہ سے عوامی بے چینی میں اضافہ ہو رہا ہے، حکومت کی انتظامیہ پر اور قانون کے نفاذ پر گرفت کم ہوتی چلی جا رہی ہے، معیشت بگڑتی جا رہی ہے۔ یہ وہ عوامل ہیں جس کی وجہ سے پاکستان اس وقت جو ہے ایک ڈیڈ لاک کی کیفیت میں ہے۔ جب تک یہ ڈیڈ لاک ختم نہیں ہوگا اور جو فریقین معاملہ ہیں وہ بالغ نظری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے اپنے پوائنٹ سے ہٹیں گے نہیں، ہم آگے نہیں بڑھیں گے، اور آگے نہیں بڑھیں گے تو یہ ملک بحران میں دھنستا چلا جائے گا۔ یہ جو داخلی بحران ہے اس کو خارجی بحران بھی آ کے پیچیدہ کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ سیاسی ایلیمنٹس بھی آگے بڑھیں اور غیر سیاسی ایلیمنٹس بھی آگے بڑھیں، اور اس سوشل کانٹیکٹ کی طرف بڑھیں جو پاکستان کی سالمیت اور استحکام کے لیے
ضروری ہے۔